साहब ने 3 दिन से हमको कैंपस इस्तेमाल करने की इजाज़त दी है और मीडिया के भी तमाम अहबाब का हम किया है के साथ शुक्रिया अदा करते हैं कि हमारे इस मैसेज को कमाना फर्ज है। हमारे नबी ने और तमाम इंसानियत के रहबर मोहसिन इंसानियत ने फरमाया कसबुल हलाल फरीज़तुम बादल फरीज़ा, हलाल रोज़ी कमाना फ़राइज़ के बाद सबसे बड़ा फ़र्ज़ है। यानी नमाज रोज़ा ज़कात हज के बाद ये बड़ा फ़र्ज़ है। लेकिन ऐसा भी ना हो कि पहले फ़राइज़ को छोड़ दें हम और आखिर खाली रोज़ी रोटी को लेकर बैठे, आधे पर अमल करे और आधे को छोड़ दे। तो लेकिन आज हमारी बहनों को जो रोज़गार दिया गया, ये सहाबियात भी मेहनत करती थी, हलाल रोज़ी कमाती थी। जनाब हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो अबू बकर सिद्दीक़ की बड़ी बेटी थी और हज़रत ज़ुबैर इब्न अव्वाम की बीवी थी। हज़रत अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर जो मदीने में पैदा होने वाले पहले मुहाजिरीन के लड़के हैं, उनकी माँ थी। वो खुद जंगल जाती थी, लकड़ियाँ काट के लाती थी, ऊँट पर बैठ कर आती थी और इसी तरह मिल्लत के काम करती थी। जब मैदान कारज़ार में ज़ख्मी हो जाते, उनको हज़रत आयशा, हज़रत फातिमा, हज़रत अस्मा पानी पिलाती, उनकी पट्टी मरहम पट्टी करती और उनको फ़ायदा पहुँचाती। मुझे बड़ी खुशी है कि यहाँ मुफ्ती अनीसुर रहमान साहब ने न सिर्फ जो है मुस्लिम बच्चियों को इसके लिए मुंतखब किया, बल्कि हमारी हिंदू बहनों को भी रोज़गार से लगाने के लिए एक मशीन अता की और जो है मशीनों से उनको नवाजा गया है। आप जो है इस मुबारक मौके पर जो है तो बड़े खुश होंगे। मैं दुआ करता हूँ कि हमारी जितनी बेटियाँ आई हैं यहाँ पर, वो सब के सब जो है इज़्ज़त और आबरू के साथ और बाइज़्ज़त तरीक़े से अपने रोज़गार को कमाएं और अल्लाह उनके रोज़गार में बरकत अता फरमाए। सफ़ा बैतुल माल जो है वो औरंगाबाद शहर के लिए जो गैर मारूफ नहीं है, उसने कम उम्री में इतने काम किए और सफ़ा बैतुल माल के तहत रहबर फाउंडेशन जो एजुकेशन शोबे से ताल्लुक़ रखता है, जो है शोबा है, इसने ये मशीनों का इंतज़ाम किया है। इससे पहले जो हाथ गाड़ियों का इंतज़ाम किया गया है, मैं मुबारकबाद देता हूँ। इन्होंने दवाखाने जो है खोले हैं औरंगाबाद के अंदर और बहुत से मुख्तलिफ जो है ऐसे ज़राए से इंसानों की खिदमत कर रहे हैं, जिससे दिल से दुआएं निकल रही है। ख़ास तौर से मुफ्ती साहब और उनके रुफ़क़ा के लिए मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ और दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला इनको हिम्मत हौसला अता फरमाए और जो है सफ़ा एजुकेशनल ने जो ये काम किया है इसमें और तरक्की अता फरमाए, इसको कबूल फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। इमसाल भी हमारे रहबर फाउंडेशन और द सफ़ा एजुकेशनल के तवस्सुस से शहर औरंगाबाद में अल्हम्दुलिल्लाह रोज़गार स्कीम के तहत ये प्रोग्राम जारी है। हमारे मीडिया के बहुत सारे अहबाब खूब जानते हैं कि इससे पहले जब प्रोग्राम हुआ था तो उन्होंने इस बात का इरादा ज़ाहिर किया था कि अब ऐसा प्रोग्राम कब होगा, तो आपकी दुआ कबूल हो गई और उसको ज़्यादा दिन नहीं लगे। अल्हम्दुलिल्लाह द रहबर फाउंडेशन और द सफ़ा एजुकेशनल के तवस्सुस से शहर औरंगाबाद में अब ये दूसरा हमारा प्रोजेक्ट है, जिसमें 100 बेरोज़गार ख़वातीन को घर में बैठकर अपने रोज़गार और घर के अखराजात को चलाने के लिए, हलाल रोज़ी कमाने के लिए एक प्रोग्राम है। अल्हम्दुलिल्लाह इसमें सर्वे करके ख़वातीन तक इन मशीनों को पहुंचाने की कोशिश की गई और आम तौर पर बहुत सारे लोग जब ये मंज़र देखते हैं तो उनके जहन में ये ख़्याल आता कि गपचुप से क्यों नहीं दे दिए, तो जंगल में मोर नाचा किसने देखा।
جو ٹرسٹ اور این جی اوز کام کرتے ہیں ان کو اپنے کام کا مظاہرہ بہت زیادہ ضروری ہے، تاکہ کام کرنے والے اور کام میں مدد کرنے والوں کو پتہ چلے کہ کام کیا ہو رہا ہے۔ اس لیے یہ سسٹمیٹک جو نظام ہے ہمارا، حیدرآباد ہمارا سینٹر ہے دا صفا ایجوکیشنل کے توسط سے الحمدللہ ایک ٹیم حیدرآباد سے یہاں پہنچی اور مستقل 3 دن سے اس پر ورک ہو رہا ہے، اور 1 مہینہ پہلے سے اس کا سروے ہوا اور شہر کے ہر علاقے کو شامل کرنے کی کوشش کی گئی۔ اس میں جس کے پاس ٹیلرنگ ٹریننگ کا سرٹیفکیٹ موجود ہے اور اس کی مجبوری کے بہت سارے اسباب موجود ہے، ان بنیادوں پر ترجیح دی گئی ہے۔ ویسے مجبور، بے کس، پریشان حالوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، ہزاروں کی تعداد میں ہیں، ہم نے ہزاروں میں سے 100 کو دیے۔ اب وہ ہزاروں جو بچ گئے ہیں ان کو یقیناً یہ خیال رہے گا کہ ہم کو نہیں ملا، تو جن کو ملا ان کو غلط ملا۔ عام طور پر جس کو مل جاتا ہے وہ خوش ہوتا ہے، جس کو نہیں ملتا اس کا یہی احساس ہوتا ہے کہ ملنے والے کو غلط ملا، بلکہ ملنے والوں کا 3 مرتبہ سروے، ان کی تحقیقات، ان کی مجبوریوں کا پتہ لگایا گیا، اس کے بعد الحمدللہ ان کا انتخاب کیا گیا۔ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے رہبر فاؤنڈیشن کے اور دا صفا ایجوکیشنل کے توسط سے کہ بقیہ جو ہماری بہنیں بچ گئی ہے انشاءاللہ ان کے لیے بھی نظم ہوگا۔ ہمارے پاس ہمارے آج کے مہمانان خصوصی ڈاکٹر غفار قادری صاحب، ہمارے آر ٹی او شاہد صاحب، حضرت مولانا محمد نسیم الدین صاحب مفتاحی، ہمارے سوشل ورکر ساجد صاحب یہاں موجود ہے۔ یہ سب بھی کوشش کرے تو ہم اپنے شہر میں بھی اور بھی 100 لوگوں کو انشاءاللہ دے سکتے ہیں، اور اگر یہ ارادہ کر دیں تو 100 لوگوں کو دینا انشاءاللہ مشکل نہیں ہے، اور یہ 100 کا ہر سال پروگرام چلتا رہے تو جو بہنیں ٹرینڈ ہے اور وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں ان تک ہمارا یہ روزگار پروگرام پہنچ سکتا ہے، اور ہم بہت کامیابی کے ساتھ ایک اچھا منظرنامہ دیکھ سکتے ہیں۔ اور جو شکایتیں عام طور پر گھر کی خواتین کے سلسلے میں دن بدن ہم سن رہے ہیں، ہم کو وہ سننے کا موقع نہیں ملے گا۔ اس کے لیے شکایتوں اور گلے شکوے سے زیادہ پازیٹیو اور مثبت انداز میں کسی کام کی ضرورت ہے۔ رہبر فاؤنڈیشن اور دا صفا ایجوکیشنل اسی سمت میں الحمدللہ کام کر رہا ہے۔ ہم تمام مہمانوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ اپنا وقت نکال کر یہاں آئے ہیں۔ کہ آج رہبر فاؤنڈیشن اور صفا ایجوکیشن فاؤنڈیشن کی جانب سے ہماری بہنوں کو جو ہے 100 مشینوں کا جو واٹ اپ کاریہ کرم انہوں نے رکھا ہے، ان کو مبارکباد دیتا ہوں۔ انیس احمد صاحب، مفتی انیس احمد صاحب اور ان کی ٹیم کو، اور رہبر فاؤنڈیشن اور ان کی ٹیم کو، کہ سب سے بڑا مسئلہ ہم نے دیکھا، ہم ایک دیہاتی آدمی ہے، ہم نے غریبی کو بہت نزدیک سے دیکھا، تو غریبی جو ہے ابھی بھی جو ہے بہت عروج پہ ہے۔ یہ غریبی اور بے روزگاری کو دور کرنے کے لیے جو ہمارے مفتی انیس صاحب اور جو ہے تو رہبر فاؤنڈیشن کی طرف سے اور صفا ایجوکیشن کی طرف سے یہ جو پروگرام لیے جاتے ہیں، اس سے پہلے بھی جو ہے روضہ باغ عیدگاہ کے اندر 100 گاڑیوں کا سامان کے ساتھ جو نوجوانوں کو جو تقسیم کیا گیا تھا، آج وہ جو ہے تو آپ خود دیکھتے ہوں گے کہ وہ جو ہے اپنی سبزی، اپنے کاروبار کو جو ہے اچھی طرح سے جو ہے تو نبھانے کا کام کر رہے ہیں۔ اور ہماری ماں بہنوں سے میں گزارش کروں گا کہ وہ جو ہے اس پہ زیادہ سے زیادہ محنت کر کے، اور میرا ایک چھوٹا کٹ پیس کی دکان ہے، اگر آپ کو ضرورت پڑے تو کٹ پیس جو ہے انشاءاللہ جو ہے میں آپ کو مہیا کروں گا، آپ اس کا کچھ چھوٹا موٹا ریڈی میڈ بنا کے جو ہے تو بیچ بھی سکتے ہیں۔ چھوٹا ادیوگ بھی جو ہے کہیں تک بھی پہنچاتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب کو بھی معلوم ہے، مفتی انیس صاحب کو بھی معلوم ہے۔
एजुकेशनल ट्रस्ट और रहबर फाउंडेशन के इस मुश्तरका प्रोग्राम में शरीक होने का मौका मिला। इन्होंने बहुत बड़ा काम किया। हमारी बहनों को रोज़गार से जोड़ने के लिए सिलाई मशीन तोहफे में दी है, उनकी खिदमत में पेश की है ताकि उनकी रोटी रोज़ी का काम कर सकें। सच बात तो ये है कि ये इतना बुनियादी काम है, ये इतना अच्छा काम है जिसकी जितनी सराहना की जाए कम है। मैं ख़ास तौर पर सफ़ा एजुकेशनल चैरिटेबल ट्रस्ट के ज़िम्मेदार मौलाना अनीसुर रहमान साहब, जो एक काबिल मौलवी भी है, उनके खिदमात को, उनकी पूरी टीम को और रहबर फाउंडेशन उनकी पूरी टीम को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। सच बात तो ये है कि मईशत का मामला हमारे समाज में बहुत अहमियत रखता है और मईशत का इस्तेकाम ख़ास तौर पर हमारी ख़वातीन में होना बहुत बड़ी बात है। इस मौके पर तकरीबन कितने बांटे अपन ने? 100 100 मशीनें बांटी।